नाज़रीन, आज आपको बताएंगे हमास की कुछ सिफारती कामयाबियों के हवाले से, अस्करी कामयाबी के हवाले से हम आपको बताते रहे हैं और आज भी कुछ अहम डेवलपमेंट्स आप तक पहुंचाएंगे। नाज़रीन, आप देखिए 44,000 का एक फिगर आलमी इदारे रिपोर्ट करते हैं कि जो कि हमास में अब तक शहादतें हो चुकी हैं, जो कि नेतन्याहू की बर्बरियत है। और ये आलमी इदारे रिपोर्ट करते हैं। हमारे एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक फिगर इससे काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन अगर आप इस फिगर को सच भी मान लें तो आप देखिएगा कि इन 44,000 में से ज़्यादातर तादाद आपको उन लोगों की नज़र आती है जो कि मासूम बच्चे हैं या औरतें हैं। इसके साथ साथ अगर आप अस्करी सतह पर देखेंगे तो आपको इसके अंदर वो तादाद बहुत कम नज़र आती है। और इतनी बड़ी तादाद के अंदर जो शहादतें वहाँ पर हो चुकी हैं, अब भी हमास में रहने वाले नौजवानों के, मुजाहिदीन के हौसले पस्त नहीं हुए। ये उनकी अस्करी कामयाबी है। अब सिफारती सतह पर बात कर ली जाए तो एक खुद मुख्तारी के लिए जंग इस वक्त फ़लस्तीन लड़ रहा है और उस खुद मुख्तारी की जंग में हमास ने जो इस जंग का आगाज़ जब हुआ तो उनका मौक़िफ़ यही था कि वो पूरी दुनिया के अंदर ये बावर करा सकें कि उनकी एक इलाकाई हैसियत है। और उनको इस चीज़ की ज़रूरत इसलिए महसूस हुई कि उनको लग रहा था कि पूरी दुनिया, ख़ास तौर पर मुसलमान ममालिक भी इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं, जिससे नक्शे से वो मिट जाएंगे, उनकी खुद मुख्तारी ख़त्म हो जाएगी, उनकी इलाकाई वैल्यू और हैसियत ख़त्म हो जाएगी। इस बुनियाद पर उन्होंने इस जंग के लिए अब तक बहुत सी जानें दी और जो अंदाज़ा आपको मालूम है कि 44,000 से ज़ायद ये रिपोर्ट किया जा रहा है, अब उसके आलमी सतह पर असरात आना शुरू हो गए हैं। हर गुजरते लम्हे के साथ आलमी दहशतगर्द और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू और उसके साबिक वज़ीर दिफा योव गैलेंट के लिए दुनिया में ज़मीन तंग होती जा रही है। ये बड़ी सिफारती कामयाबी है। कनाडा, तुर्किया, इटली, नीदरलैंड, स्पेन, ईरान और जनूबी अफ्रीका के बाद एक और अहम मुल्क ने बड़ा ऐलान करके इसराइल पर कड़कती बिजली गिरा दी है। नेतन्याहू बरतानिया आए तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अब बरतानवी हुकूमत का भी बड़ा ऐलान सामने आ गया है, क्योंकि कल तक कहा जा रहा था कि अगर वो बरतानिया जाते हैं तो बरतानवी हुकूमत उनको शायद गिरफ्तार ना करे, लेकिन अब बरतानिया भी खुलकर सामने आ गया। और बरतानिया में भी आप याद रखिएगा कि फ़लस्तीन के हक़ में बहुत ज़्यादा मुजाहरे हो चुके हैं। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू और साबिक वज़ीर दिफा योव गैलेंट की आलमी अदालत इंसाफ से वारंट गिरफ्तारी जारी होने पर अमरीकी सदर जो बाइडन का भी एक अहम बयान मंजर-ए-आम पर आ गया। इसराइल की बर्बरियत लबनान और गजा पर बदस्तूर जारी है, लेकिन मुजाहिदीन और हिजबुल्लाह का इसराइल के अस्करी ठिकानों पर कामयाब हमले का दावा सामने आया है। 3 फौजी अड्डों, सब्त शहर और इसराइल के शुमाल में 2 बस्तियों को मिसाइलों और ड्रोन से कामयाबी से टारगेट किया गया है। इन तमाम डेवलपमेंट्स पर बात करेंगे आज की इस नशिस्त में। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं ज़ौक अहमद। नाज़रीन, सबसे पहले सिफारती कामयाबी के हवाले से बात कर लेते हैं और ये आप अपने ज़हन नशी कर लें कि ये इसका पहला कदम है, ये सिफारती कामयाबी का। आपने जैसे देखा कि जो अस्करी तौर पर वो लड़ रहे थे, उसमें पहले कदम के बाद उनके कदम मजीद बढ़ते गए और अब उन्होंने इसराइल को बैकफुट पर तकरीबन धकेल दिया है। और सिफारती सतह पर यह पहला कदम है और इस कदम के बाद, इस कामयाबी के बाद आने वाले दिनों में आपको और अहम कामयाबियां सिफारती तौर पर सामने नजर आएंगी। हर गुजरते लम्हे के साथ आलमी दहशतगर्द इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू और साबिक वज़ीर दिफा योव गैलेंट के लिए दुनिया में ज़मीन तंग होती जा रही है। 10 डाउनिंग स्ट्रीट ने कहा है कि अगर इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू बरतानिया आए तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तफसील के मुताबिक बरतानिया की हुकूमत ने इशारा दिया है कि बैनुल-अक़वामी वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को बरतानिया का सफ़र करने पर गिरफ्तारी का सामना करना पड़ सकता है। बरतानवी वज़ीर आज़म के दफ्तर के तर्जुमान ने बयान में कहा कि हुकूमत अपनी कानूनी जिम्मेदारियां पूरी करेगी। जब उनसे यह पूछा गया कि क्या मिस्टर नेतन्याहू बरतानवी सरजमीन पर आते हैं तो उन्हें हिरासत में लिया जाएगा, बरतानवी वज़ीर आज़म के सरकारी तर्जुमान ने कहा कि मखसूस मुकद्दमात के बारे में बात नहीं कर सकते। इस बारे में उनसे पूछा गया कि क्या हुकूमत कानून की तामील करेगी। बरतानवी वज़ीर आज़म के दफ्तर के तर्जुमान ने कहा कि बरतानिया हमेशा अपनी उन कानूनी जिम्मेदारियों की तामील करेगा जो मुल्की और बैनुल-अक़वामी कावानीन ने तय की हुई है। इसराइल के मगरबी इत्तेहादी बरतानिया के अलावा बेल्जियम, हॉलैंड, स्विट्ज़रलैंड, इटली, आयरलैंड, स्पेन और कनाडा ने भी ऐलान किया है कि वो इस मामले में बैनुल-अक़वामी कावानीन के हवाले से अपनी जिम्मेदारियों की पासदारी करेंगे। दूसरी जानिब जब कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो से पूछा गया कि अगर नेतन्याहू आए तो क्या उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा, तो ट्रूडो ने कहा कि हम बैनुल-अक़वामी कानून की पासदारी करेंगे और बैनुल-अक़वामी अदालतों के तमाम ज़ाब्तों और अहकाम की पाबंदी करेंगे। दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक ने इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के नेतन्याहू के वारंट गिरफ्तारी जारी करने के फैसले का
خیر مقدم کیا ہے اور کہا ہے کہ غزہ میں جنگی جرائم کے مرتکب اسرائیلی وزیر اعظم کو گرفتار کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے اسرائیلی وزیر اعظم کے وارنٹ گرفتاری 124 ممالک کو بھیج دیے ہیں۔ کینیڈا، ترکیہ، اٹلی، نیدرلینڈز، ایران اور جنوبی افریقہ سمیت دیگر ممالک نے گرفتاری پر عمل درآمد کا اعلان کیا ہے۔ واضح ہے کہ جمعرات کو غزہ میں جنگی جرائم کے الزام میں نیتن یاہو اور اسرائیل کے سابق وزیر دفاع یوگ ایلنڈ کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے گئے ہیں، جبکہ اس عدالت کے رکن ممالک بشمول برطانیہ نے ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں جو انہیں گرفتاری کے وارنٹ پر عمل کرنے پر پابند کرتا ہے۔ اب ذرا یہ بھی جان لیجئے کہ اس سے قبل یہ کیس تقریباً وہاں پر 6 مہینے سے چل رہا تھا۔ وہاں پر جو جج تھی وہ ایک خاتون جج تھی اور ان پر بہت زیادہ پریشر تھا کہ وہ گرفتاری کے وارنٹ جاری نہ کریں، اور اسی وجہ سے وہ سٹیپ ڈاؤن ہو گئی کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں۔ جج کی تبدیلی ہوئی تو لگا کہ شاید یہ وارنٹ جاری نہیں ہوں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ دوسرے جو جج وہاں پر تعینات ہوئے انہوں نے سب سے پہلے آتے ہی یہ وارنٹ جاری کر دیا۔ انہوں نے کہا یہ ضروری ہے جاری کرنا۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ICC کی جانب سے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور ان کے سابق وزیر دفاع یوگ ایلنڈ کے خلاف وارنٹ گرفتاری جاری ہونے کے بعد دنیا کے 120 سے زیادہ ممالک اب انہیں گرفتار کرنے کے پابند ہو گئے، جبکہ مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں نسل کشی کے مرتکب قرار پانے کے بعد ان دونوں کی حیثیت مفرور مجرموں کی مانند ہو گئی ہے۔ یہ وہ تمام تر صورتحال ہے، جبکہ رپورٹس کے مطابق معاہدہ روم کے تحت ICC میں شامل تمام 124 ملک اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور یوگ ایلنڈ کے وارنٹ گرفتاری پر عمل درآمد کرنے کے قانونی طور پر پابند ہو گئے ہیں۔ بین الاقوامی انسانی حقوق وکلاء کے مطابق جو رکن ممالک ICC کے فیصلے پر عمل نہیں کریں گے وہ خلاف ورزی کے مرتکب ہوں گے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ عالمی فوجداری عدالت کی طرف سے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور سابق وزیر دفاع یوگ ایلنڈ کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کرنا بیہودہ فعل ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے ICC کی جانب سے اسرائیلی وزیر اعظم اور یوگ ایلنڈ کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کرنے کے حوالے سے تحریری بیان جاری کیا ہے۔ امریکی صدر بائیڈن کا کہنا تھا کہ یہ شرمناک بات ہے کہ ICC نے اسرائیلی رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں۔ دوسری جانب ریپبلکن نمائندہ مارجوری ٹیلر گرین نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن عہدہ چھوڑنے سے قبل عالمی جنگ چھڑوانا چاہتے ہیں۔ امریکی سیاستدان اور ریپبلکن کی نمائندہ نے سوشل میڈیا سائٹ ایکس پر اس حوالے سے اظہار خیال کرتے ہوئے یہ دعویٰ کیا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن جنوری میں عہدہ چھوڑنے سے پہلے خطرناک صورتحال پر اور خطرناک طور پر عالمی جنگ شروع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس کی ایک مثال آپ کو تو یہ بیانات مل رہے ہیں۔ دوسری مثال آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو یوکرین کے حوالے سے ان کو اجازت دی جا رہی ہے کہ آپ بڑے پیمانے پر بیلسٹک میزائل کا استعمال کر سکتے ہیں، جس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ رشیا نے بھی اپنی پالیسی تبدیل کی ہے ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے۔ تو ایسا لگ رہا ہے کہ بائیڈن ٹرمپ کے آنے سے پہلے حالات کو اس قدر خراب کرنا چاہتے ہیں عالمی سطح پر کہ ٹرمپ کے لیے مشکل ہو جائے کہ وہ ان حالات کو سنبھال سکیں۔ جبکہ غزہ سے تعلق رکھنے والے عام فلسطینی شہریوں نے بھی عالمی عدالت انصاف کے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ غزہ شہر سے بے گھر ہونے والے اس وقت دیر البلح کے مرکزی علاقے میں رہنے والے 40 سالہ محمد علی نے کہا ہے کہ ہمیں دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا ہے، ہمیں بھوکا رکھا گیا ہے، ہمارے گھر تباہ کر دیے گئے ہیں، ہم آہنی اولادیں اپنے بیٹے اور اپنے پیارے کھو دیے ہیں۔ ہم اس فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں اور ظاہر ہے ہم امید کرتے ہیں کہ ICC کے فیصلے پر عمل کیا جائے گا۔ یقینی طور پر یہ امیدیں اسی طرح کی آرگنائزیشن سے وابستہ ہیں ان لوگوں کی جو پوری دنیا کے اندر امن کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ امریکہ جیسے ملک جو کہ امن کے داعی بنتے ہیں ان سے یہ امیدیں ختم ہو چکی ہیں، لیکن جہاں پر انسانیت زندہ ہے وہ انسانیت کہیں نہ کہیں اب شو بھی کی جا رہی ہے۔ ایک اور اہم معاملہ یہ ہے ناظرین کہ مجاہدین کی اسرائیل میں بڑی جوابی کارروائی سامنے آئی ہے۔ حزب اللہ کی جانب سے یہ اعلان سامنے آیا ہے کہ اس نے اسرائیل کے 3 فوجی اڈوں سب شہر اور اسرائیل کے شمال میں 2 بستیوں کو میزائل اور ڈرون سے کامیابی سے ٹارگٹ کیا ہے۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق حزب اللہ کا کہنا ہے کہ حائفہ شہر کے شمال مغرب میں لبنان کی سرحد سے تقریباً 35 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع اسرائیلی فوج کے استیلا مارس بحری اڈے اور اسرائیلی فضائیہ کے حائفہ ٹیکنیکل بیس کو متعدد میزائلوں سے کامیابی سے ٹارگٹ کیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق عکا شہر کے شمال میں واقع شراگ ملٹری بیس گولانی برگیڈ کے کمانڈ سینٹر کو بھی میزائلوں اور کامی کاز ڈرون سے ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ شمالی اسرائیل میں واقع شہر صفد اور 2 بستیوں کو متعدد میزائلوں سے ٹارگٹ کیا گیا ہے، جبکہ مقبوضہ گولان کی پہاڑیوں میں اسرائیلی فوج کے 2 مقامات کو ہدف بنایا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ حزب اللہ کے ارکان کی اسرائیلی فوجیوں کے ساتھ لبنان کے جنوب میں واقع سیبن قصبے میں شدید جھڑپیں بھی ہوئی ہیں۔
हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक लबनान के जनूब में वाक़ कस्बों में ख़याम और शीमा में इसराइली फ़ौज के 2 मराकबा किस्म के टैंकों को मिसाइलों से टारगेट किया गया, जिससे इसराइली फ़ौज हलाक और ज़ख्मी हुए हैं। कुछ फ़ौजी इसराइल के और इसराइली जंगी तैयारों को चैलेंज करते हुए लबनान की फ़ज़ाई हदूद छोड़ने पर मजबूर किया गया है। गुज़िश्ता रोज़ इसराइली फ़ज़ाई ने लबनान के मशरिक़ में वाक़े बालबेक के मुख्तलिफ इलाकों पर बमबारी की थी, जिसके नतीजे में 47 अफराद शहीद जबकि 22 जख्मी हो गए थे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर बालबेक हरमिल के गवर्नर बशीर हिजर ने बताया कि इसराइली फ़ौज ने बालबेक के कई इलाकों पर बमबारी की। इन हमलों में 47 अफराद शहीद जबकि 22 अफराद शदीद जख्मी हो गए। इसराइली बमबारी के नतीजे में लापता अफराद की तलाश के लिए मलबे तले तलाश और बचाव की कोशिशें जारी हैं। तो ये मौजूदा सूरत हाल है नाज़रीन। इसके हवाले से आपकी क्या राय है? आप कमेंट सेक्शन में आगाह कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा।